की काविश है, हुकूमत की तवज्जो मैंने मबज़ूल कराई है। इसके लिए हम चाहते हैं आपका एक पूरा पाकिस्तान की आप शनाख्त हैं, पाकिस्तान की पहचान है, पूरी दुनिया में आपने पाकिस्तान का नाम रोशन किया आपके बुज़ुर्गों ने, और आपके साथ जो हमारी अक़ीदत, प्यार, मोहब्बत है, उस हवाले से मैं चाहता हूँ हमारे व्यूवर्स भी सुने, उनको पता चले कि इस काविश पर आपके क्या इज़हार ख़्याल है, वो आप ज़रूर फरमाएं वालिदैन के हुकूक़ पर। ये सबसे अच्छा काम आपने किया है। उससे पहले तो ना किसी गवर्नमेंट की इस तरफ तवज्जो थी, ना ही किसी ने किया। तो ये तो सोच आपकी कि आपने ये वालिदैन के बारे में सोचा है, गवर्नमेंट की कोई तवज्जो नहीं थी इसमें, तो बड़ी खुशी की बात है। मैं भी आपके साथ हूँ, जहाँ तक कहेंगे मैं चलूँगा आपके साथ। तो सोचना चाहिए, क्योंकि वो घरों में बच्चों को पहले तो इस्लामिक तालीम दिलवाएंगे तो फिर उनकी सोच बदलेगी। जब हम बच्चों को पहले ही इंग्लिश मीडियम में भेज देंगे, उनको क्या पता चलेगा इस्लाम क्या है, जो हमारा मज़हब क्या इजाज़त देता है, इस तरह लेकर जाता है। अदब अदाब तो ये हमारे मज़हब में शामिल है। सबसे पहले बड़ों का क्या अदब करना है, बाप का क्या एहतराम है, माँ का क्या एहतराम है। इस तरह ये माँ बाप को चाहिए कि बच्चे को पहले तालीम दें इस्लाम में, फिर उसके बाद दूसरे किसी स्कूल में। भाई जी, आप नहीं समझते कि बरसगीर पाक व हिंद में सूफिया ने दीन इस्लाम की तबलीग की, इंसानियत की तबलीग की, तो इस तरह के इंस्टीट्यूशन बनने चाहिए जो हमारी नौजवान नस्ल में, हमारी किताबों में अंग्रेज़ों की वाक़यात लिखे होते हैं, उनमें बुजुर्गान दीन के जो इन्होंने इंसानियत की खिदमत की, दीन इनके निसाब में शामिल किया जाए, इनके वाक़यात को। बिल्कुल, काफ़ी सारे ऐसे हमारे बुजुर्ग हैं, बुजुर्ग दीन जो दीन इस्लाम की भी तबलीग करते रहे हैं, तो उनका आप लोगों को भी मालूम है, तो ज़ाहिर है उनका जिक्र होना चाहिए, ऐसी किताबें बननी चाहिए और बनी भी हुई हैं, ये नहीं कि बननी चाहिए है भी, मगर लोगों की तवज्जो नहीं है। तवज्जो जब ये अदारा आप शुरू कराएंगे तो फिर हो, बाप दादा ताए जैसे जो सब इनका तलक पहलवानी से। पीछे हम कश्मीर से हैं, कश्मीर से जब हम आए, पार्टीशन से बहुत पहले की बात है, तकरीबन 300 साल पहले उस वक्त आप आए तो इधर पंजाब में आ गए। तो हमारे उस वक्त गेम में यही होती थी ज़्यादातर पॉपुलर कुश्ती, तो उसमें रेसलिंग में है सब। तो रेसलिंग में भी जो उस्ताद लोग हैं वो सबसे पहले यही अदब अदाब सिखाते हैं, उसको बाकी बलीदी का बताते हैं। बच्चा जब पेशाब करे तो इस्तिंजा करे, पाक साफ होकर अखाड़े में आओ। जब आप उधर बुजुर्ग आ गया तो आप अपनी कुर्सी छोड़े उसे हो। क्या बात तो ऐसी चीज़ें ये लोग उस्ताद लोग वो तो पहले बताते थे, अब का मुझे पता नहीं है। तो असल मेरा जो हमारी फील्ड है ना, पहलवानी का जो लफ्ज़ ये बदनाम हो चुका है, ठीक है। तो कुछ तो इस नाम से पीछे हटते जा रहे हैं, जो घराने बच्चों को पहलवानी में डालते थे और करवाते थे। ये जो उपाय लोग हैं ना, बदमाश टाइप, ये अपने नाम के साथ पहलवान करते हैं। अगर मिसाल के तौर पे मैंने किसी को मिलना है, किसी ऑफिसर के पास जाना है, तो अपने नाम के साथ पहलवान लिखाऊंगा ना, तो मेरी चिट पड़ेगा तो उल्टी रख देगा, मिलना पसंद नहीं करेगा। वो तो जब आमना सामना होगा, गुफ्तगू होगी, तो फिर हो गया ठीक है। हम वो पहलवान नहीं है वो मंशियात का काम करें या चरसे बीते या जुए कराए, हम तो सीधा हमारा रेसलिंग से अलग है ये शोभा है, और ये गेम दिए तो हमारा ये हमारा शौक भी है। बात ये तो रास्ते में नहीं है, कोई आदमी बता दे मंशियात का काम तो वो जुआ कराता हो, कम से कम अफसरों को इन चीज़ की तो पहचान होनी चाहिए, असल और नकल की। ऐसे ही लोगों ने जो जराइम पेशा लोग हैं, उन्होंने भी अपने नाम के साथ पहना लगाया। तो अब हम इससे ये पीछे तो महीना हुआ मेरी एसपी सीसी से भी ये बात हुई थी, मैंने कहा ये असल और नकल की पहचान ख़त्म हो चुकी है। मैं कहा जो असल लोग हैं उनको तो आप लोग जब हम अपने नाम की चिट भेजते हैं, यदि मैंने मिलना, आप नाम पर आगे पहलवान लिखा होता है,
ہم ملنا پسند نہیں کرتے. نقل ہے اس چیز کا تو یہ تو وضاحت نیچے والے طبقے نے کرنی ہے. صحیح کیا آپ کو مانتا تو نہیں بلکہ پوجا کرتا ہوں. جو اگلا کام ہے ان کا جو نیا انہوں نے اسٹیپ اٹھایا ہے. جی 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 ماشاء اللہ ماشاء اللہ. نہ تو کسی گورنمنٹ کے آدمی نے اٹھایا نہ کسی سول نے اٹھایا. تو ان چیزوں کو میں اگر رکھ کر تو پھر آپ کی تو آپ پوجا کے لائیں گے. اس لیے آپ کو اللہ پاک اچھا ان کو کام ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو ترقی دے اس کام میں ہمت دے. آگے ان شاء اللہ تعالیٰ وسیلہ تو خدا کی ذات بنا کے دیتی ہے. آپ کی ہمت کے اوپر ڈپینڈ ہے. اب با ہمت آدمی ہے ان شاء اللہ. آپ مجھے پورا یقین ہے کہ آپ اس پہ پورے چلیں گے. اللہ کامیاب کرے گا. بہت بہت شکریہ. یہ میرے بھائی پہلوان تھے، میرے پیارے، میرے شہزادے. اور میں آپ کو ان کے بارے میں ایک چھوٹی سی بات بتاتا چلوں کہ میرے والد گرامی کو بھی ان سے بہت پیار تھا. اور میرے والد گرامی قاضی سید میر ظفر علی شاہ تاجی بابا رحمۃ اللہ علیہ، جو مراج الخلائق کے کراچی لیاقت آباد خانقاہ تاجیہ امجدیہ میں چشم و چراغ روشن چراغ سرکار تاج الدین بابا ہیں، وہ ان کے ڈیرے پر حاضر ہوئے تھے، آئے تھے، حاضری دی تھی. بھائی پہلوان نے جس طرح عقیدت فرمائی تھی میرے والد سے، وہ آخری دن تک انہوں نے ان کے لیے دعائیں کرتے ہوئے گئے. اور بہت ہمیشہ جب بھی کوئی لوگ آتے تھے ان کو ذکر کرتے تھے کہ ان کے یہاں شیر ہے. اور وہ جب شیر کے پاس ابو جان حاضر ہوئے تھے تو ابو کے ساتھ ایک بہت بزرگ تھے، ان کا نام تھا صغیر بابا، اور میری والدہ اور میرے بھائی بھی ان کے پاس آئے تھے. تو جب ابو جان شیر کے قریب گئے تو ابو نے اس کو ہاتھ رکھا تو شیر نے اپنی زبان باہر نکالی تھی. یہ بڑا مشہور ایک واقعہ ہے اور میرے بھائی نے اس کو کیپچر بھی کیا اپنی ویڈیو میں. تو الحمدللہ ان کے یہاں کے شیر کی تو نسبت بھی بہت اعلیٰ ہے. اور انہوں نے ہمیشہ انسانوں کے ساتھ ساتھ جانوروں سے بہت پیار کیا ہے، کیونکہ یہ ان کو وفادار مانتے ہیں اور اللہ کی مخلوق سمجھتے ہیں. حضرت رابعہ بصری قلندر رحمۃ اللہ علیہ نے جو قلندر کا مقام اللہ پاک نے ان کو عطا فرمایا، انہوں نے بصرہ میں پیاسے کتے کو پانی پلایا تھا. تو اس مقام کی وجہ سے ان کو، اس پانی پلانے کی وجہ سے ان کو یہ مقام حاصل ہوا. اور میں بھائی جی کو دیکھ رہا ہوں ایک عرصے سے، بچیوں کی شادی کرانی ہو، کوئی کسی کے گھر کے مسائل ہوں، کوئی پریشانی ہو، کوئی تکلیف ہو، پورے پنجاب کے اندر بلکہ پورے پاکستان کہہ لیجئے جہاں ان کا اثر و رسوخ ہے اس کو استعمال کرتے ہیں، لوگوں سے پیار کرتے ہیں، ہمارے حکومت تک ہمارے معاملات کو چیزوں کو بھی پہنچاتے ہیں. لیکن میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں، دعا گو ہوں ان کے لیے دل سے، اللہ ان کے تمام معاملات حل اور آسان فرمائے اور اسی طریقے سے فن پہلوانی کو آگے بڑھائیں اور انسانیت کی خدمت کرتے رہیں بلا رنگ و نسل. یہاں پر موجود ہر آبادی جو پنجاب میں آبادی ہے لاہور کے اندر، وہ کسی بھی زبان کا آدمی ہو، کسی بھی رنگ اور نسل کا آدمی ہو، الحمدللہ میں نے ان کے ڈیرے میں وہ پایا. میں قاضی سید میر وجاہت علی شاہ تاجی ایک دفعہ پھر بھائی پہلوان کا دل سے شکر گزار ہوں. التاج نیوز چینل، بزم تاجیہ امجدیہ، خانقاہ تاجیہ امجدیہ ہمیشہ دعا گو ہے بھائی پہلوان کے لیے. اللہ ان کو، ان کے بھائیوں کو، ان کے بچوں کو سلامت رکھے، حسن کو سلامت رکھے، کامیاب کرے ان کے مقصد میں. آمین. اس طرح آپ یہ جو لفظ ہے نا کہ ہر رنگ و نسل کا آدمی پایا. میرا تو مذہبی پیار ہے، کیا کہنے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. مجھے ان چیزوں کا کوئی نہیں ہے. یہ پنجابی ہے، یہ پختون ہے، یہ اس سے نہیں ہے. اس آدمی کا مذہب عقیدہ پیار ہوتا ہے یہ چیز نہیں کیا دیکھتا. بات. ہم تو جب آپ سے ملے، آپ کی جابانہ بھی خیر بری باتیں سنتے رہے، تو میں نے پھر آپ کو مختصر بات کی تھی، میں آپ کی پوجا سمجھائی. پیار کی تو ایک ہی زبان ہے، وہ جانور بھی سمجھتا ہے، انسان بھی سمجھتا ہے. تب کتے کو پیار سے بلاتے ہیں، وہ بھی دعا کرتے ہیں. جو جانور ہے وہ بھی پیار کی ہر ایک ہی زبان ہے. وہ آنکھ ہے، وہ بتا دیتی ہے. کیا بات ہے. اگر انسان کے اندر خوشی ہو تو سب سے پہلے آنکھوں کو بتا دیتی ہے. اگر پریشانی ہو تو آنکھیں بتائیں. پیار کی تو ایک ہی زبان ہے. کوئی آنکھ کو پڑھنے والا بات اتنا فرق ہے. چہرے کو نہیں، آنکھ کو پڑھے یہ کیا چاہتی کیا ہے. دیکھو نا، کسی بچے کو پریشانی ہے تو سب سے پہلے آنکھیں بتائیں گی، چہرہ زردہ ہوگی، تو خوشی ہوگی، آنکھیں مسکراتی. بھائی پہلوان نے ہمیں تحفہ دیا ہے اور ہمیشہ تو سلام. بھائی پہلوان نے ہمیں تحفہ بھی دیا ہے،
यहाँ पर भाईजान कौन सा ये नस्ल है जिसको बोलते हैं कोआटी बोलते हैं ये क्या तोहफा का तोहफा शेर सुल्तान दरबार के लिए और दरबार के लिए बस ये प्यार वाला जानवर है। देखो कायनात का लफ्ज़ इंसान से कंप्लीट नहीं होता, चरिंद परिंद सब बीच में फिर कायनात तो खाली कायनात के लिए इंसान के लिए खाली मखलूक खुदा ये इंसान ही नहीं है, ये मखलूक खुदा में तो ये भी आते हैं। क्या बात है, वाह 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 वाह। परिंदे सब आते हैं। शेर को भी जब प्रेम करता था उसकी आंखों उसको भी करने इसके देखने का अंदाज क्या है, पहले क्या था अब क्या है, ये सब पता चल रहा है। शेर चीता मार डाले ये भी रखे इस हिसाब से बुजदल जो जानवर होता है गिदर भागता फिर ज़बान चेंज करने लगती है। आप किसी को प्यार से बुलाएंगे आप बोला हो छोड़ो क्या चाहिए चाहे किस भी हालत में हो कि नहीं उन्होंने दुख बुलाया हमने। भाई जी के लिए एक आखिरी एक शेर कहता चलूं, ये फूलों के सौदागर हैं और सौदा सच्चा करते हैं, जो गाहक फूलों जैसा हो ये बेदामों बिक जाते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। वीडियो देखने का शुक्रिया। हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक और शेयर करें और घंटी के बटन को दबाना ना भूलिए। शुक्रिया।